Welcome to Sarhad Yunani Tibia Medical College. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे अदरक के बारे में, जिसे सूखी हुई हालत में जंजीबील या सूंठ के नाम से भी पहचाना जाता है। मैदा के बहुत सारे अमराज, गैस हो, बदहज़मी हो, खाना हज़म ना होता हो, भूख कम लगती हो, इसके अलावा जोड़ों में दर्द होता हो या पट्ठों में खिंचाव और दर्द होता हो, तो इन तमाम अमराज को दूर करने के लिए ये एक बेहतरीन कुदरती दवा है। हर घर में तकरीबन ये अदरक की सूरत में मौजूद होती है। खानों में इसको इस्तेमाल किया जाता है। लोग खानों के ऊपर इसकी काशें काट कर डालते हैं। हुक्मा हज़रात इसको बहुत ज़्यादा अपनी अद्वियात में मैदा के अमराज के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं। जोड़ों के दर्दों के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं। पट्ठों के दर्दों में इसको इस्तेमाल करते हैं। ख़वातीन के मसाइल हल करने के लिए, हैज़ की तंगी और हैज़ की बंदिश को दूर करने के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं। मुँह की बदबू को दूर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो ये सारी चीज़ें, इसमें बहुत सारी खूबियाँ पाई जाती हैं। आज की वीडियो में हम तफसील से डिस्कस करेंगे और इसमें कौन कौन से कीमियाई अज्जा पाए जाते हैं, वो जिस्म पर कैसे असरअंदाज होते हैं, वो सारी चीज़ें भी आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। सामने स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि इसका चौड़े पत्तों वाला एक छोटे कद का पौधा होता है, जिसके नीचे इसकी ये जो जड़ है, इसको आपको इसका राइज़ोम कह सकते हैं। यही हम अदरक के तौर पर इस्तेमाल करते हैं ताज़ा हालत में, और इसको खुश्क करके सूंठ की सूरत में भी दवाओं में या पाउडर की सूरत में इसको इस्तेमाल किया जाता है। ये आपको ताज़ा हालत में भी मिल जाता है और करियाना स्टोर से, बड़ी सुपर मार्केट से पाउडर की सूरत में भी मिल जाता है। उर्दू में इसको अदरक या सूंठ कहते हैं, जबकि अरबी ज़ुबान में इसको जंजीबील के नाम से पहचाना जाता है। फ़ारसी में भी सूंठ कहते हैं। अंग्रेज़ी ज़ुबान में इसको जिंजर और लातीनी में जिंजिबर ऑफिसिनलिस कहा जाता है। सूंठ तिब्ब यूनानी के मुताबिक इसका मिजाज दर्जा दोम में गर्म खुश्क बयान किया गया है। दर्जा दोम में गर्म है और दर्जा अव्वल में खुश्क है, यानी इसमें हरारत निस्बतन गालिब होती है। छोटे कद का पौधा है और इसकी जो जड़ है वही खुशबूदार होती है, हल्के भूरे रंग की होती है। इसकी छाल उतार कर हम इसको चटनियों में, खानों में और खाने के ऊपर डालने के लिए इस्तेमाल करते हैं, और कावाजात बनाने के लिए भी इसको इस्तेमाल करते हैं, और सूखी हालत में इसको सूंठ की सूरत में भी हम दवाओं में इसको शामिल करते हैं, और इसका पाउडर भी मार्केट से लाकर इस्तेमाल किया जाता है। इसके जो हिस्से इस्तेमाल किए जाते हैं वो यही इसकी जड़ है। इसके फूल और बीज भी दवाओं में इस्तेमाल में लाए जाते हैं। बहुत सारे अमराज को दूर करने के लिए फ़ायदा मंद है। इस स्लाइड पे मैंने तफसील से सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, आप इसको देख सकते हैं कि अगर आपकी भूख बंद हो जाए, भूख की कमी पैदा हो जाए, तो ये भूख बढ़ाने के लिए इस्तेमाल की जा सकती है। आपका मैदा कमज़ोर हो जाए, ग़िज़ा को हज़म ना करता हो, तो मैदा को कुव्वत पहुंचाने के लिए, और मैदा में अगर पेन हो गैस्ट्रिक की वजह से, ग़िज़ा हज़म ना होने की वजह से, मैदा में गैर तबी रतूबात के इज्तमा की वजह से, या किसी और वजह से मैदा में पेन हो, तो आप इसको इस्तेमाल करके दर्द मैदा को दूर कर सकते हैं। इसके अलावा मैदा को कुव्वत पहुंचाता है। मैदा में बनने वाली जो गैसेस हैं, गैस्ट्रिक को ख़त्म करता है। पेट में अगर मरोड़ उठता हो, आंतों में गैस के बायस बाज़ औक़ात बहुत ज़्यादा शदीद मरोड़ उठता है और नाकाबिले बर्दाश्त होता है, उस पेट के मरोड़ को दूर करने के लिए भी आप अदरक या जंजीबील या सूंठ इस्तेमाल कर सकते हैं। मैदा में ख़राबी के बायस या गैस्ट्रिक का मुँह की तरफ रुझान अगर हो, तो मुँह से बहुत ज़्यादा बदबू पैदा होती है, पास बैठना मुश्किल हो जाता है, तो ये मुँह की बदबू को दूर करने के लिए भी इस्तेमाल में लाई जाती है। ग़िज़ा को जल्द हज़म करने में मदद करती है। जोड़ों में दर्द हो, पट्ठों में खिंचाव हो या पट्ठों में दर्द हो, तो जिस्मानी दर्दों को और जोड़ों के दर्दों को आराम पहुंचाने के लिए इसे इस्तेमाल किया जाता है। और ऐसी दवाएं जो जोड़ों और पट्ठों के दर्दों में इस्तेमाल की जाती हैं, उनमें एक अहम जुज़ की हैसियत से सूंठ या जंजीबील को शामिल किया जाता है। इसके अलावा बलगमी अमराज, ख़ुसूसन फालिज, लकवा हो जिसमें मुँह एक तरफ खिंच जाता है, मुँह के मसल्स टेढ़ा हो जाता है, राशा का मर्ज़ पैदा हो जाए, या जिस्म में इस्तिस्का का मर्ज़ पैदा हो जाए, या दीगर जो बलगमी अमराज हैं जिस्म में, मैदा में या अज़ा में रतूबात बहुत ज़्यादा जमा हो जाएं, तो ये तमाम बलगमी अमराज को दूर करने के लिए एक नहायत कुदरती
تحفہ ہے اللہ کی طرف سے۔ اس کے علاوہ یہ سوداوی امراض کو دور کرنے کے لیے فائدہ مند ہے، محرک جگر ہے، یعنی جگر کو تحریک دیتا ہے۔ جگر کی جو کمزوری کا مرض ہوتا ہے یا جگر بعض اوقات کم کام کرتا ہے، اس کے انزائمز کم بنتے ہیں، تو اس میں بھی ادرک کو بہت زیادہ فائدہ مند پایا گیا ہے۔ خواتین میں حیض کی تنگی ہو یا حیض بند ہو جائے تو حیض کو جاری رکھنے کے لیے یا حیض کی کمی کو دور کرنے کے لیے بھی ادرک کو یا سونڈ کو استعمال میں لایا جاتا ہے۔ معدہ کے بیشتر امراض میں آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ بھوک بند ہو جائے، بھوک کم ہو، گیس ہو، جوڑوں میں درد ہو، تو ان تمام تکالیف کو دور کرنے کے لیے آپ اس کو بآسانی آپ کو دستیاب ہوتی ہے، تو آپ اس سے بھرپور فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ متلی اور قے کو دور کرنے کے لیے بھی فائدہ مند ہے۔ یہ آپ کو مارکیٹ میں تازہ حالت میں ادرک کی صورت میں، اس کے علاوہ پاؤڈر کی صورت میں، اس کے علاوہ مربع کی صورت میں دستیاب ہوتی ہے۔ آپ اس کو بآسانی خرید کر اس سے بہت زیادہ فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ اس میں بہت سارے کیمیائی اجزاء بھی پائے جاتے ہیں، جیسا کہ جنجرول اس میں موجود ہے جو کہ دردوں میں آرام لانے کے لیے، بخاروں کو دور کرنے کے لیے اور جراثیم کش اثرات مرتب کرنے کے لیے فائدہ مند ہے۔ جیرانیول اس میں موجود ہے جو کہ خلیات کی حفاظت کرتا ہے۔ شوگاول اس میں موجود ہے جو کہ سوزش کو دور کرتا ہے، اور یہ تازہ کے بجائے خشک حالت میں اس میں زیادہ پایا جاتا ہے اور کینسر کے خلاف اور چھاتی کے کینسر کو روکنے کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے۔ زنجیرون اس میں موجود ہے جو کہ اس کا اسپائسی اروما ہے، یعنی مسالہ جات کی خوشبو والا اس کا جزو ہے۔ زنجبرین اس میں موجود ہے جو کہ متلی اور قے میں فائدہ مند ہوتا ہے۔ جنجر آئل جو اس سے حاصل کیا جاتا ہے وہ جلد کے کینسر اور خواتین میں اووریز کے کینسر سیلز کو بڑھنے سے روکنے میں معاون ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ سونڈ کا اسینشیل وولاتائل جو آئل ہے وہ جراثیم کش اثرات مرتب کرتا ہے، پیٹ کے کیڑے مارنے کے لیے اور دیگر جراثیم کو ختم کرنے کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے۔ اور اس کا جو ہارڈ واٹر، اس کی جڑ کا ہارڈ واٹر یا کاوا جو ہوتا ہے وہ جسمانی دردوں میں اور سوزش کو دور کرنے کے لیے اور معدہ کے امراض کو رفع کرنے کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے۔ ادرک یا سونڈ کا آپ 1 سے 3 گرام تک ایک وقت میں یا ایک دن میں استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ نے جو شاندہ بنانا ہو ادرک کا یا سونڈ کا تو وہ آپ حسب ضرورت آدھی چمچ سے 1 چمچ تک پانی میں ڈال کر اس سے جو شاندہ تیار کر کے استعمال کر سکتے ہیں۔ گرم مزاج افراد کے لیے کثرت سے استعمال کرنے سے معدہ اور آنتوں میں خراش پیدا ہو سکتی ہے، اس لیے گرم مزاج افراد کو بہت زیادہ کثرت سے اور بہت زیادہ مقدار میں استعمال نہیں کروانا چاہیے۔ اس کے بدل کے طور پر فلفل دراز استعمال کر سکتے ہیں۔ اس سے اگر جسم پر کوئی ممکنہ مضر اثرات مرتب ہو جائیں تو روغن بادام اور شہد استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بہت سارے تیار مرکبات مارکیٹ میں سے ملتے ہیں، جیسا کہ جوارش زنجبیل، صفوف ہاضم، جوارش بسباسا میں پائی جاتی ہے، جوارش کمونی میں موجود ہے، حب ہلتید میں پائی جاتی ہے، شربت زنجبیل یا مربع ادرک، معجون زنجبیل وغیرہ اس کے تیار پروڈکٹس ہیں جو مارکیٹ میں سے بآسانی مل جاتے ہیں۔ یہاں پر ہم زنجبیل یا سونڈ سے تیار ہونے والی ایک ریسیپی جو کہ عرق النساء یا درد شٹیکا کو درد دور کرنے کے لیے اور جوڑوں کے دردوں میں آرام لانے کے لیے استعمال کی جا سکتی ہے، یہاں آپ کو نوٹ کرواتا ہوں۔ نہایت آسان اجزاء ہیں، بآسانی آپ کو مارکیٹ سے مل سکتے ہیں۔ اس میں سونڈ یا زنجبیل جو خشک ادرک ہوتی ہے یہ 20 گرام لے لیں، اسارون 20 گرام، فلفل دراز 20 گرام، سورنجان شیریں 20 گرام اور زیرہ سیاہ 20 گرام۔ یہ 5 اجزاء ہیں برابر وزن میں، ان کو آپ صفوف بنا لیں اور 1-1 گرام کے کیپسول آپ بھر کر صبح، دوپہر اور شام 1 کیپسول عرق سونف کے ساتھ استعمال کریں، یا آپ جتنی مقدار میں آپ کے پاس یہ صفوف تیار ہوگا اس سے 2 گنا اس میں شہد ملا لیں، اس کو پیسٹ کی صورت میں بنا لیں اور آدھی چمچ صبح شام استعمال کریں تو درد شٹیکا ہو، عرق النساء جسے کہتے ہیں، یا آپ کے جوڑوں میں درد ہو یا آپ کے پٹھوں میں کھچاؤ یا تناؤ کی کیفیت ہو، تو ان تمام تکالیف کو دور کرنے کے لیے آپ اس ریسیپی سے بھرپور فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ جی تو دوستو، مجھے امید ہے آپ کو ادرک کے بارے میں بھرپور اور مفید اور نئی معلومات ملی ہوں گی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز بر وقت آپ تک پہنچتی رہیں۔ اپنے مفید اور قیمتی آراء و تجاویز سے ہمیں کمنٹس کے ذریعے آگاہ فرمائیں۔ السلام علیکم۔